हमारे साथ कॉलर हैं, आप भी कॉल कर सकते हैं, जो भी सवाल कीजिएगा मुख्तसर बात कीजिएगा ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोग इस प्रोग्राम में शिरकत कर सकें। अस्सलाम वालेकुम। इमरान खान, ये खेल नहीं चलेंगे। हमें कहते हो आओ इलेक्शन की तरफ। इलेक्शन के लिए 3.5 साल हम सड़कों पे रहे हैं, तुम इलेक्शन से भागते रहे हो। तुम्हें इलेक्शन की तरफ धकेला है अदम एतमाद की तहरीक ने। तुम में हिम्मत है, तुम में जुर्रत है, कौमी असम्बली के अंदर अदम एतमाद की तहरीक का सामना करो। और ये जो तुम लोग कभी कभी सड़कों पे बुलाते हो ना अपने यूथियों को, इनको चूहे के बिलों में भी जगह नहीं मिलेगी। पब्लिक हम हैं, अवाम हम हैं, तुम तो धोखा हो, तुम तो शराब हो। तुम किस बुनियाद पर, किस खुशी में जश्न मना रहे हो? धोखा देकर, दगा करके, फ्रॉड करके। हाँ, पीटीआई का ये मकाम बनता है। तुमने कहा 10 लाख लोगों को लाऊंगा, तुम 10,000 लोगों को मुश्किल से जमा कर सके। तुमने कहा जिस दिन अदम एतमाद होगा कारकुन इस्लामाबाद आएंगे, एक कारकुन नहीं आया। अब ये बातें छोड़ दो, ये तुम्हारी नहीं रही। अब जश्न हमने मनाने हैं। तुम्हारी हैसियत तो आज सामने आ गई है तुम्हारी कारकर्दगी की बुनियाद पर। खत के पीछे छुपने की कोशिश मत करो। बताओ तुम्हारी कारकर्दगी क्या है? तुमने मुल्क की मईशत का क्या किया? तुमने गरीब का क्या किया? जो वालिदैन अपने बच्चों के तालीम का फीस नहीं अदा कर सकते उसका क्या बना? अपने बच्चों के लिए बाजार से राशन खरीदने के काबिल नहीं रहे, इस पे बात करो। दोबारा पब्लिक के सामने जामना, लोगों को मुंह दिखाना बहुत बड़ी जरूरत की बात है। लिहाजा काबा किस मुंह से जाओगे गालिब? शर्म तुमको मगर नहीं आती। गुजारिश ये है कि आप अपना सवाल प्लीज़ कीजिए, क्योंकि बहुत से लोग कोशिश करते हैं कि वज़ीर आज़म से कोई सवाल करें तो फिर उनको मौका मिलना चाहिए। 0519224000। नेक्स्ट कॉलर हमारे साथ हैं। जी अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। जी अस्सलाम वालेकुम। आज मैं आपको रमज़ान की मुबारकबाद देना चाहती हूँ। अल्लाह ताला आप पे अपनी रहमतें नाज़िल करे। शुक्रिया जी। मैं आपसे कुछ बातें करना चाहती थी। जी जी। पिछले कुछ दिनों से प्रोपेगेंडा और झूठ का एक बाजार गर्म है, जिसकी अब जाहिर है जिसका पोल अब खुलना शुरू हो गए हैं। मैं आज ये सवाल करना चाहती हूँ कि वो खत जिसको आपने छुपा कर तय लगाकर पता नहीं कौन सी दराज में रखा हुआ है, उस खत के सारे कंटेंट्स तो आप बता चुके हैं और आपने ये भी बता दिया कि कहाँ बैठ के साजिश तैयार हुई, सब कुछ आपने बता दिया। तो वो आपने खत क्यों नहीं दिखाया? मैं आपको ये बताना चाहती हूँ कि वो खत आपने इसलिए नहीं दिखाया कि वो खत सिरे से था ही नहीं, और वो जो आप जेब में लेके फिर रहे थे और आपने जलसे में दिखाया था वो एक खाली कागज था। ये एक ड्रामा था जिसका पोल अब खुल भी रहा है और बहुत जल्दी खुलने भी वाला है। फिर आपने नेशनल सिक्योरिटी कमेटी को, एनएससी जिसको कहते हैं, तो आपने उसको अपने सियासी मकासद के लिए इस्तेमाल किया। वो नेशनल सिक्योरिटी कमेटी है, इमरान बचाओ कमेटी नहीं है। आपने उसको भी इस्तेमाल किया और आपने ये तासुर दिया कि इदारे आपके साथ शामिल हैं, जबकि कोई आपके साथ इस झूठ में शामिल नहीं है। और आप ये समझते हैं कि आप अपनी बदतरीन कारकर्दगी के बाद जो 3.5 साल आपने नवाज शरीफ साहब का खून चूसा है, आप ये समझते हैं एक खत दिखा के आप चुप करके नीचे से निकल जाएंगे? और आप ये समझते हैं कि आपने जो बड़ा नैरेटिव दे दिया है कौम को, कौम आपकी महंगाई को भूल जाएगी? तो आप याद रखें कि दिन में सैकड़ों बार, हजारों बार जब पाकिस्तान की आवाम चीनी खरीदने जाएंगे किसी दुकान पर, तो वो आपको बददुआएं देते हुए बाहर निकलेंगे। वो कहेंगे कि किसी और को वोट देंगे, इमरान खान को वोट नहीं देंगे। ये है आपकी असल हकीकत। और फिर आप दावेदार है कि ओ हो अगले इलेक्शन में मैं ये कह के जाऊंगा, अगले इलेक्शन में मैं वो कह के जाऊंगा। बात ये है कि अगले इलेक्शन में आप बतौर गद्दार, आइन तोड़ने वाले का चेहरा लेकर जाएंगे और मुस्लिम लीग नून और अपोजिशन आपको बख्शेगी नहीं। आप कहते हैं मैं आखिरी बॉल तक मुकाबला करूंगा, तो आखिरी बॉल पे तक मुकाबला करने वाली की असल शक्ल ये है कि जब अपने ही लोग भाग गए और ऑपोजिशन लेकर आई तहरीक अदम एतमाद नेशनल असेंबली में, तो असेंबली तोड़ दी। और फिर आज आपकी हुकूमत खत्म हो चुकी है और आप ढिठाई से वजीर आजम के ऑफिस पे विराजमान है। ढिठाई से आप पीटीवी के रिसोर्सेज यूज कर रहे हैं। रोज पीटीवी के टैक्स पेयर के पैसे, आवाम की खून पसीने की कमाई से आप रोज टीवी पे आकर घंटों आवाम का सर खाते हैं। अब तो टीवी ने भी आपको दिखाना छोड़ दिया, मीडिया ने भी दिखाना छोड़ दिया। भाई इतने झूठ कौन सुन सकता है? और आपको ये हक किसने दिया कि आप पाकिस्तान टेलीविजन, जो इस स्टेट की
امانت ہے. غریب عوام کی خون پسینے کی کمائی سے چلتا ہے. آپ کو کس نے اس کو استعمال کرنے کا حق دیا؟ آپ کو کس نے ہیلی کاپٹرز کو وزیر اعظم نہ ہوتے ہوئے, اپنی حکومت ختم ہوتے ہوئے, کس نے آپ کو حق دیا کہ آپ وہ ہیلی کاپٹرز استعمال کریں, وہ گاڑیاں استعمال کریں, وہ آفس کو استعمال کریں اور اپنی سیاست کو چمکائیں وہاں بیٹھ کر اسٹیٹ کے ریسورسز کے اوپر؟ اس کا جواب بھی آپ کو دینا پڑے گا. ایک ایک پائی کا جواب آپ کو دینا پڑے گا. میں بہت تمیز سے بات کر رہی ہوں, میں اس سے زیادہ سخت بات کر سکتی ہوں, لیکن یہ قوم کے سامنے یہ راز اب سب آنے والے. ہم بھی الیکشن سے بھاگنے والے نہیں. الیکشن سے تو تم بھاگو, نکلو ذرا. ہم الیکشن میں ضرور جائیں گے اور آپ جیسے غدار کو انشاءاللہ تعالیٰ تاریخی شکست دیں گے. جی دیکھیں, اب ہمارا اب کافی تجربہ ہو گیا. پہلے تو ہمیں الیکشن لڑنے کی جب شروع میں ہم الیکشن لڑے تو اتنی ہمیں سمجھ نہیں تھی. تو اب تو ہم جانتے ہیں اور ہم پوری تیاری کریں گے. ابھی سے تیاری شروع ہو گئی ہے ہماری. ابھی سے ہم اپنے لوگوں کے جن کو ہم نے ٹکٹس دینے ہیں ان کا بھی اب ہم ان کے اوپر کام کرنا شروع کیا. ہمیں بہت بڑا ایک سبق ملا ہے اس الیکشن میں کہ جو لوگ جن کا کوئی نظریہ نہیں ہے, جن کو الیکٹیبلز نظریے والے بھی ہیں اور الیکٹیبلز ایسے ہیں جن کا کوئی نظریہ نہیں ہے. جو ہم نے دیکھا ہے اس ہارس ٹریڈنگ کے اندر, جو اصل چیز ہم نے سیکھی ہے کہ پاکستان ترقی نہیں کر سکتا جب تک پارلیمنٹ میں اس طرح کے لوگ نہ آئیں جو ملک کا سوچیں. ابھی یہ جو آپ نے دیکھا, یہ جو لوگوں نے اپنے آپ کو بیچا اور یہ ایک عالمی سازش کا حصہ بنے ہیں گورنمنٹ کو گرانے کے لیے, ان کا صرف پالیٹکس میں آنے کا مقصد ذاتی مفادات ہے. میں سمجھتا ہوں کہ یہ جو ہو گیا ہے, ان لوگوں کی اب سیاست انشاءاللہ ختم ہو جائے گی. وہ اب لوگ آئیں گے جو کہ, اور میں تو انہی لوگوں کو اب اپنی پارٹی میں رکھوں گا. ٹکٹ تو صرف بشک الیکشن ہار جاؤں, ٹکٹ صرف میں نے ان لوگوں کو دینا ہے جو ملک کا سوچتے ہیں, اور خود انٹرویو کروں گا ان کو. تو میں یہ جو لوگوں سے پوچھنا چاہتا ہوں, یہ جو ساری اپوزیشن ممبرز ہیں, ان کو کیا ضرورت پڑی تھی اس کو گورنمنٹ کو ڈی سٹیبلائز کرنے کی اور نو کانفیڈنس؟ کیونکہ ایک ان کو باہر سے ان کا پلان 6 مہینے سے چل رہا تھا, جو کہ ہمارے پاس ایویڈنس ہے, جس کی وجہ سے اسپیکر نے رولنگ دی. دوسری چیز کہ ان کو اب فکر ہو گئی تھی کہ جس طرح ملک اوپر جا رہا ہے, اگر یہ اگلے 1.5 سال پورے کر لیے انہوں نے, تو اس کے بعد ان کی سیاسی دکانیں بند ہونے والی تھی. اصل میں ساری ہماری جمہوریت اپنے لوگوں کی نظروں میں ختم ہو گئی ہے. یہ ڈسکریڈٹ کر رہے ہیں, اس کی کوئی کریڈیبلٹی نہیں رہتی کہ آپ جمہوریت کے اندر اس طرح ایم پیز کی قیمت لگا کے ان کو خرید کے پھر بھیڑ بکریوں کی طرح بند کر دیں. یہ چھانگا مانگے کی پالیٹکس یہی ہوئی تھی. اور پھر یہ کہنا کہ ان خرید کے پھر ایک دوسری گورنمنٹ بنا لو, یہ جمہوریت نہیں ہے. اور میں اس لیے کہہ رہا ہوں کہ یہ اس وقت, اور اس کے اوپر اگر باہر سے بھی ایک سازش کا حصہ بن جائیں, جدھر وہ کہیں کہ اگر عمران خان کی حکومت گرے گی تو ہم آپ کی ملک کی مدد کریں گے. اگر یہ مطلب یہ کہ اگر اس کی حکومت گرا کے جو بھی اگلا جو تیار بیٹھے ہوئے تھے اچپن سلوا کے, وہ آئیں گے تو آپ کے ساتھ ہم اچھی تعلقات ہوں گے. یعنی یہ دونوں چیزیں ملا کے, ایک طرف خرید و فروخت, دوسری طرف یہ ساری ایک جمہوریت کو ڈسکریڈٹ کرنا ہے.